कोरोना वायरस की वजह से बिलाशुबा मुसलमान आलम परेशान तो थे ही, लेकिन उनकी परेशानी की सबसे बड़ी वजह ये थी कि इस बीमारी के बायस खाना काबा और मस्जिद नबवी की रौनकें भी मांद पड़ गई हैं। इबादत का सिलसिला वक्ती तौर पर मुअत्तल कर दिया गया था। हत्ता कि रमज़ानुल मुबारक की शुरुआत पर भी मुसलमानों को यहाँ दाखिले की इजाज़त नहीं थी। अब चूँकि रिवायत रही है कि रमज़ानुल मुबारक में न सिर्फ खाना काबा बल्कि मस्जिद नबवी की रौनकें भी अपने अरूज पर होती हैं। पूरी दुनिया से मुसलमान इन दोनों जगहों का रुख करते हैं, यहाँ पर अपनी इबादत करते हैं और रमज़ान के आखिरी अशरे में तो बाकायदा एतकाफ़ का सिलसिला भी जारी रहता था। और सऊदी हुकूमत भी टेलीविज़न नशरियात के ज़रिए मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और बैतुल्लाह में होने वाली तरावी को पूरी दुनिया में नशर करती थी। जहाँ एक तरफ लाखों फर्जंदाने इस्लाम इस सादत से महरूम रहे, वहीं सऊदी टेलीविज़न की लाइव टीवी नशरियात देखकर बैतुल्लाह और मस्जिद नबवी की रौनकें कम होने पर उनके दिल भी तड़पते रहे। लेकिन लगता यूँ है कि अल्लाह ताला ने मुसलमानों की दुआएं सुन ली हैं। रमज़ानुल मुबारक की बरक़ात का नज़ूल शुरू हो चुका है। मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में जहाँ सिर्फ पहले इंतज़ामिया और कारकुनान को नमाजें अदा करने की इजाज़त थी, वहाँ आज जुम्मतुल मुबारक से खसूसी इंतज़ामात करते हुए इन दोनों मुक़द्दस जगहों को तमाम लोगों के लिए खोल दिया गया। हम सब की आज की वीडियो में आपको तफसीलन बताया जाएगा कि मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किन शराइत पर खोला गया है, क्या हिफाजती इक़दामात किए गए हैं, क्या एहतियाती तदाबीर अपनानी होंगी और इन दोनों मुक़द्दस मकामात तक रसाई पाने के बाद उश्शाक किस तरह दीवानों की तरह भागते चले आए। मगर वीडियो की बाकायदा शुरुआत से पहले एक याद दहानी करवा दें कि रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके हम सबके सब्सक्राइबर बनना मत भूलिए, ताकि ऐसी इस्लामी मालूमाती वीडियोस आपकी रोजमर्रा जिंदगी में शामिल रहें। दोस्तों, चंद रोज कबल मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबवी की कमेटी बराए इंतजामी अमूर के सरबराह इमाम काबा शेख अब्दुर रहमान अस-सुद्दैस ने तमाम मुसलमान आलम को वीडियो पैगाम के जरिए ये खुशखबरी सुनाई थी कि हरमैन शरीफैन को दोबारा से खोल दिया जाएगा। उन्होंने अपने पैगाम में ये ऐलान किया था कि जुम्मतुल मुबारक के रोज से मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबवी के दरवाजों को आम लोगों के लिए खोल दिया जाएगा। सऊदी वजारत हज व उम्रा की जानिब से आने वाले लोगों के लिए एहतियाती तदाबीर का ऐलान कर दिया गया है। इस हवाले से वजारत हज और उम्रा की जानिब से जारी करदा हिदायत में बताया गया है कि दोनों मस्जिदों में आने वालों को जाए नमाज अपनी साथ लाना होगी। मस्जिद में रखे गए कुरान पाक के नुस्खे इस्तेमाल करने की ममानियत होगी। जिसने भी कुरान पाक की इन मुकद्दस मकामात पर तिलावत करनी है वो अपने कुरान मजीद साथ लेकर आएंगे। इन दोनों मसाजिद में ना सिर्फ नमाज बाजमात बल्कि तरावी का भी एहतमाम होगा, मगर नमाज पढ़ने आने वालों को एक दूसरे से फासला रखने और मास्क पहनकर ही मस्जिद में आने की इजाज़त दी जाएगी। इसके अलावा हुक्काम की जानिब से बताया गया है कि दोनों मसाजिद के वॉशरूम्स को बंद रखा जाएगा और मस्जिदों के गेट्स पर हैंड सैनिटाइजर्स के इस्तेमाल को यकीनी बनाया जाएगा। इस ज़मीन में मसाजिद के बाहर हुकूमत की जानिब से हैंड सैनिटाइजर्स भी रखे गए हैं और आने वाले हर शख्स को हिदायत की जाती है कि वो इनके इस्तेमाल के बाद ही मस्जिद में दाखिल हो। मुसलमान आलम को ये खुशखबरी सुनाने से कबल इमाम काबा शेख अब्दुर रहमान अस-सुद्दैस ने हरम पाक की सफाई पर मामूर अमले के साथ काबा और मकाम इब्राहिम की सफाई की थी और जरासीम से पाक करने से मुतल्लिक अमूर में हिस्सा लिया था। मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबवी के अमूर की जनरल प्रेसिडेंसी की जानिब से काबा शरीफ और मकाम इब्राहिम को जरासीम कुश अद्वियात से धोने और साफ करने के लिए जदीद तरीन ओजोन टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की गई। अदारा की जानिब से गिलाफ काबा और हजर अस्वद की तज़य्युन और सफाई के बाद उन्हें कोरोना वायरस से महफूज रखने के लिए सैनिटाइज भी किया गया। अदारा अमूर हरमैन के निगरान आला शेख डॉक्टर अब्दुर रहमान अस-सुद्दैस ने खाना काबा में सैनिटाइजेशन और हजर अस्वद में अतर लगाने के अमूर की न सिर्फ निगरानी की बल्कि इस काम में वो अमलन शरीक भी हुए। इमाम काबा डॉक्टर शेख अब्दुर रहमान अस-सुद्दैस ने पूरी दुनिया के मुसलमानों को मुखातिब करते हुए ये नसीहत की कि फिलहाल अपनी हुकूमतों के अहकामात की पाबंदी करें। बहुत जल्द कोरोना वायरस का इख्तिताम हो जाएगा और मसाजिद की रौनकें एक मरतबा फिर बहाल होंगी। एक बार फिर से हज, उम्रा और दीगर ज़ायरीन मसाजिद की रौनकें बहाल करेंगे और उनको यहाँ पर आने की इजाज़त होगी। दोनों मुकद्दस मकामात को खोल दिया जाएगा जहाँ लोगों को नमाजों की अदायगी की इजाज़त होगी। लोग तवाफ़ काबा करेंगे। हमेशा की तरह जल्द ही खाना काबा और मस्जिद नबवी आबाद हो जाएंगे। शेख अब्दुर रहमान अस-सुद्दैस ने बनफ्स नफीस अल्लाह ताला के घर मकाम इब्राहिम और हजर अस्वद की सफाई का अमल अंजाम दिया। उन्होंने ओजोन टेक्नोलॉजी के जरिए इस्लाम के इन मुकद्दस मकामात की सफाई की। ओजोन टेक्नोलॉजी फिजा में मौजूद ऑक्सीजन को इस्तेमाल करते हुए ओजोन पैदा करती है। ओजोन गैस एक बहुत ताकतवर ऑक्सीडाइजर शुमार की जाती है और ये बैक्टीरिया और वायरस ऐसे छोटे छोटे नन्हे जरासीमों को हलाक करने की ताकत रखती है। ओजोन गैस ट्राई ऑक्सीजन भी कहलाती है क्योंकि ये ऑक्सीजन के 3 एटम्स पर मुश्तमिल होती है। शेख अब्दुर रहमान अस-सुद्दैस ने कोरोना वायरस से बचाव के लिए बजाते खुद अपने मातहत अदारे के ज़ेर एहतमाम काबतुल्लाह और मकाम इब्राहिम की सफाई के अमल में हिस्सा लिया। उन्होंने हजर अस्वद को धोया और साफ किया। गिलाफ काबा की भी ओजोन टेक्नोलॉजी के जरिए सफाई
صفائی کی گئی اور یہ عمل وقفے وقفے سے دہرایا جا رہا ہے۔ بیت اللہ مسجد الحرام کی زیریں اور بالائی منزلوں کو جراثیم کش اوزون ٹیکنالوجی سے دھویا جا رہا ہے۔ یہ حفاظتی اقدامات سر انجام دینے کے بعد ہی مسجد الحرام اور مسجد نبوی کو عام لوگوں کے لیے کھولنے کا فیصلہ کیا ہے، لیکن سعودی حکومت نے اس کے ساتھ ساتھ احتیاطی تدابیر کا بھی اعلان کر دیا ہے کہ جس کو اپنا کر ہی لوگ ان مقدس مقامات میں داخل ہو سکیں گے۔ اور ان احتیاطی تدابیر کے بارے میں ویڈیو کی شروعات میں ہم آپ کو بتا چکے ہیں کہ جو بھی نمازی یہاں پر داخل ہونا چاہیں گے انہیں سب سے پہلے تو ماسک لگانا ہوں گے، پھر مساجد کے گیٹس پر جو سینیٹائزر ہوں گے انہیں اپنے آپ کو صاف کرنا ہوگا، مساجد کے تمام واش رومز بند ہوں گے، انہیں اپنے گھروں ہی سے وضو کر کے آنا ہوگا۔ اس کے علاوہ مساجد سے تمام کارپیٹس ہٹا دیے گئے ہیں، چنانچہ انہیں فرش پر نماز ادا کرنی ہوگی، اور اگر انہوں نے جائے نماز لانی ہے تو اپنی جائے نماز لانا ہوگی۔ اس کے ساتھ ساتھ مسجد الحرام اور مسجد نبوی میں پڑے ہوئے قرآن پاک کے نسخوں کو استعمال کرنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ ہر شخص اپنا ذاتی قرآن پاک کا نسخہ ساتھ لے کر آئے گا تاکہ وہ ان مقدس مقامات پر بیٹھ کر رمضان المبارک کی خوبصورت ساعتوں میں اللہ تعالیٰ کے کلام کی تلاوت کر سکے۔ دوستو بلا شبہ یہ ایک بہت بڑی پیش رفت ہے، مسلمانان عالم کے لیے ایک بہت بڑی خوشخبری ہے جو جمعہ کے روز ان کو ملی ہے، اور اللہ تعالیٰ کے حضور ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ رمضان المبارک کی برکات کا اسی طرح نزول ہوتا رہے، اللہ تعالیٰ اپنی رحمت اپنا فضل ہمیں اسی طرح نوازتا رہے تاکہ تمام عشاق کعبہ اور عشاق روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان مقدس مقامات کی حاضری کی سعادت ملتی رہے۔ اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ سے یہ بھی دعا کیجیے کہ اس دنیا کو کرونا وائرس سے جلد از جلد پاک کرے تاکہ دنیا بھر سے مسلمانوں کو حج کے لیے جانے کی اجازت مل سکے۔ اگر آپ کے دل کی بھی یہی صدا ہے تو کمنٹ سیکشن میں آمین لکھنا مت بھولیے گا۔ حج کے حوالے سے اگر آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں تو ابھی تک کوئی حتمی فیصلہ نہیں کیا گیا، بلکہ اس کے لیے رمضان کے آخر تک ویٹ کرنے کا کہا گیا ہے۔ پاکستان کے وفاقی وزیر برائے مذہبی عبور سے جب پوچھا گیا کہ اس سال حج ہو سکے گا یا نہیں تو انہوں نے کہا کہ ہماری کوشش اور خواہش یہی ہے کہ حج ہو جائے۔ ہم سعودی عرب کے ساتھ مل کر کئی آپشن پر غور کر رہے ہیں، حج ہوگا یا نہیں حتمی فیصلہ ماہ رمضان کے آخر میں کریں گے۔ دوسری جانب سعودی عرب کے وزیر برائے حج و عمرہ ڈاکٹر محمد صالح کہہ چکے ہیں کہ کرونا وائرس کے سبب غیر یقینی کی صورتحال ہے، لہٰذا عازمین حج فی الحال حج کی منصوبہ بندی سے گریز کریں۔ ان کا کہنا تھا کہ حجاج کرام اور عمرہ زائرین کی ہر حال میں خدمت کے لیے سعودی عرب پوری طرح تیار ہے، لیکن ابھی حالیہ دنوں میں ہم ایک عالمی وبا کا سامنا کر رہے ہیں۔ اگر اس وقت تک کرونا وائرس کنٹرول ہو جاتا ہے تو عین ممکن ہے کہ لوگوں کو چند شرائط پر حج کرنے کی اجازت دے دی جائے، جن میں سے ایک شرط یہ ہو کہ فلائی کرنے سے پہلے لوگ کرونا ٹیسٹ کروائیں گے اور پھر جدہ لینڈ کرنے کے بعد دوبارہ ان کا ٹیسٹ کیا جائے گا، اور اگر کسی ایک شخص میں بھی کرونا وائرس نکل آیا تو اس پوری فلائٹ کو واپس اس کے وطن بھیج دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ دوسری آپشن یہ زیر غور ہے کہ اگر کرونا وائرس کنٹرول نہیں ہوتا ہے تو اس صورت میں سعودی عرب کے مقامی لوگوں کو صرف حج کرنے کی اجازت دی جائے گی، اور وہ بھی اس شرط پر کہ ان کا کرونا ٹیسٹ نیگیٹو ہوگا۔ تو خواتین حضرات، ہم تو آپ سے یہی گزارش کریں گے کہ رمضان المبارک کا بابرکت مہینہ چل رہا ہے، اس میں ایسی رات بھی ہے کہ جب اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پر نزول فرماتا ہے، تو آپ اللہ تعالیٰ سے گڑ گڑا کر یہی دعا مانگیے کہ جلد از جلد اس دنیا کو اس عذاب سے، اس بیماری سے نجات ملے۔ پاکستان کی طرح سعودی عرب بھی اس طرح کرونا وائرس سے متاثر نہیں ہوا ہے جس طرح یورپی ممالک ہوئے ہیں، لیکن ابھی بھی ہر ممکن احتیاط کی جا رہی ہے۔ آہستہ آہستہ علاقے اور مارکیٹس کھولنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ بعض علاقوں میں ابھی تک کرفیو نافذ ہے، اور جن علاقوں میں کرونا کیسز کم ہونے شروع ہوئے ہیں ان کو کھولنے دیا جا رہا ہے۔ اس کی واضح مثال مسجد الحرام اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دروازے عام لوگوں کے لیے کھلنے کے ہیں۔ بلا شبہ یہ ایک بہت بڑی پیش رفت ہے، مسلمانان عالم کے لیے کسی بہت بڑی خوشخبری سے کم نہیں ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ العزیز اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا نزول اور رمضان المبارک کی برکتیں اسی طرح ملتی رہیں تو وہ وقت دور نہیں ہے کہ جب انٹرنیشنل وزٹرز کے لیے یعنی دنیا بھر کے زائرین کے لیے بھی مسجد الحرام اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں داخلے کی اجازت حاصل ہو جائے گی۔ تب تک آپ بالکل ویسا ہی کیجئے جیسا کہ امام کعبہ شیخ عبد الرحمن السدیس نے لوگوں کو نصیحت کی ہے کہ اپنی اپنی مقامی حکومت کے احکامات کو فالو کیجئے، احتیاط کا دامن ہرگز ہاتھ سے نہ چھوڑیں۔ ابھی کرونا وائرس محض کنٹین ہو رہا ہے، ختم نہیں ہوا ہے۔ سعودی عرب نے جب ابتدا میں مسجد الحرام اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عام لوگوں کے لیے بند کر دیا تھا، محض انتظامیہ اور کارکنان کو یہاں پر نماز ادا کرنے کی اجازت تھی، تو دنیا بھر میں بہت سے مسلمانوں نے فیصلے پر تنقید بھی کی تھی، لیکن اس کے ثمرات جس طرح ظاہر ہوئے ہیں وہ اب سب کے سامنے ہیں۔ تو دوستو، یہ تھی خانہ کعبہ اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کھلنے کی صورتحال کی ایک مکمل تصویر جو ہم سب نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے۔ اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہو تو اظہار پسندیدگی کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ اسے لائک کر کے فیس بک اور واٹس ایپ کے ذریعے دوسرے لوگوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے، اور ایسی ہی انفارمیٹیو ویڈیوز ہر وقت اور بر وقت حاصل کرنے کے لیے آپ ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے ہم سب کے سبسکرائبر بن جائیے۔ اگلے سیشن تک
اجازت دیجیے، اپنا اور ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیں اور ہم سب کے ساتھ جڑے رہیے۔